माफ कर दीजिए, आज माफ कर दीजिए, आज माफ कर दीजिए, आज माफ कर दीजिए, आज की रात माफी की रात है। आज राजी हो जाए। अल्लाह, ऐसा लग रहा है कि आप हमारी तरफ से अपना मुंह फेर रहे हैं। मैं देखूंगा भी नहीं, मैं नहीं देखूंगा। अल्लाह, आपने तो हमें सिखाया है मसाइल फला तनहर। अल्लाह, साइल हमें मत झड़किए, हमें मत धुतकारिए। आपके दर से धुतकारे गए तो कहीं पनाह नहीं मिलेगी। अल्लाह, एक टुकड़ा नहीं मिलेगा खैरात का। क्या जिंदगी हमने गुजारी है अब तक, काली काली जिंदगी, बदबूदार जिंदगी, बेमकसद जिंदगी, गुनाहों से दागदार जिंदगी। कैसे करीम है आप। आपने कहा कि अगर ये मेरे प्यारे बंदे हैं, मैं कुछ रातों में खास तासीर डाल दूंगा, उस रात में ये मुझे याद कर लेंगे, मैं माफ कर दूंगा। अल्लाह, इन रातों की ज़रूरत आपको नहीं थी, हमें थी। हमें हमारे लिए बनाई आपने शाबान की 15वीं रात, हमारे लिए बनाई जुमे की रात। आपके लिए न ज़मान है न मकान, न दिन है न रात, न हफ्ता है न महीना, न शाबान है न रमज़ान। आपने हमारे लिए हज बनाया, मैदान अरफात बना दिया। यहाँ जो आएगा और मुझे एक दफ़ा कह देगा माफ़ कर दीजिए, और फिर उसके बाद कहेगा कि पता नहीं मेरी मग़फ़िरत हुई या नहीं, मैं उससे नाराज़ हो जाऊंगा। इसलिए कि बंदे, तुझे अगर मुझे माफ़ करना न होता तो मैंने तुझे मैदान अरफात में बुलाया ही ना होता। क्या प्यारे हैं आप अल्लाह, और कैसे नाक़दरे हैं हम, कैसे नाक़दरे हैं अल्लाह। न कान से सुनते हैं, न आँखों से देखते हैं। लहुम क़ुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा व लहुम अअयुनुन ला युबसिरून बिहा व लहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा। अल्लाह, क्या हम पर भी सादिक़ है? ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अब्सारिहिम ग़िशावा व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। अल्लाह, हरकतें तो ऐसी हैं, हरकतें तो हमारी ऐसी हैं। ए अल्लाह, हमारे इन प्यारे बच्चों को आज बच्चों की दुआओं को कबूल कर ली, और इन बच्चों के तफैल इस बूढ़े को भी माफ कर दी। ये जान से ज्यादा अजीज हैं, ये जिगर के टुकड़े हैं। अल्लाह, जिसकी उम्र ज़्यादा होती है शायद वही तो गुनाहों का पुश्तारा ज़्यादा लादे होता है। मेरी उम्र सबसे ज़्यादा है तो यार मेरे गुनाह भी सबसे ज़्यादा हो। माफ़ कर दीजिए अल्लाह, इसीलिए तो इल्म का नूर नहीं मिल पा रहा, इसीलिए नूरानियत नहीं बन पा रही, इसीलिए अमाल दिखावे के, रियाकारी के। न नमाजों में जी लगता है, न तिलावत में दिल लगता है। कअन्नमा युसाक़ून इलल मौत। अल्लाह, अब तक जितने गुनाह कर लिए सब माफ़ कर दे अल्लाह, सब माफ़ कर। जली हो या खफी हो, सगीरा हो या कबीरा हो,
اور کوئی گناہ صغیرہ بھی ہو سکتا ہے. دن میں کیے ہوں، دن کے اجالے میں کیے ہوں یا رات کے اندھیرے میں سب سے چھپ کے کیے ہوں، مگر کیا ہم آپ سے بھی کبھی چھپ پائے؟ اللہ ہمارے یہ بچے نوجوانی کے تقاضوں سے بہت پریشان رہتے ہیں. چپکے سے آ کر مجھ سے کہتے ہیں حضرت دنائی کے گناہ نہیں چھوٹتے. اس وقت کہتے وقت جو اس بچے کی آنکھ سے آنسو نکلتا ہے، اللہ اس آنسو کو چن لیجئے، موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے. اللہ موتی سمجھ لیجئے ان نوجوانوں کے آنسوؤں کے قطروں کو، موتی سمجھ لیجئے. اللہ ہم مان رہے ہیں کہ ہم بہت گنہگار ہیں. کوئی عذر نہیں، کوئی دلیل نہیں، کوئی حجت نہیں، کوئی بہانہ نہیں، کچھ نہیں. سرتاپا قصوروار ہے، اقراری مجرم. اللہ آپ کو کون دلائے، یاد دلانے کی کیا ضرورت ہے. سنا ایک بادشاہ بہت بیمار تھا، صحت یاب ہو گیا. خوش ہو کر اس نے اعلان کر دیا تمام جیلوں میں اعلان کر دو، آج جس جیل کے جو قیدی میرے دربار میں آ کر معافی مانگ لیں گے میں معاف کر دوں گا. جیلوں میں اعلان ہوا، قیدیوں میں کھلبلی مچ گئی، دوڑ لگ گئی کہ ایک قیدی جس کو سزائے موت ہو چکی تھی، وہ پھانسی کی کوٹری میں بیڑیوں میں جکڑا ہوا تھا. وہ بھی جیل کے افسروں کے پاس آیا اور کہا میرے پیروں سے بیڑیاں بھی مت کھولیے صاحب، میرے ہاتھ کی ہتھکڑیاں بھی مت کھولیے، میں ایسے ہی گھسٹتا ہوا بادشاہ کے سامنے جاؤں گا، جرم کا اقرار کر لوں گا، شاید ان کو رحم آ جائے. وہ اپنی بیڑیوں میں گھسٹتا ہوا پہنچ گیا. کتنی دیر میں پہنچا کون جانے، اور بادشاہ کے تخت کے سامنے جا کر گر پڑا اور کہا بادشاہ سلامت، میں تو مر جاؤں گا، پھانسی دے دیں گے آپ مجھ کو، میرے بچے بھوکے مر جائیں گے، میں اپنے بچوں کی خیرات مانگنے آیا ہوں. بادشاہ کو رحم آ گیا. بادشاہ نے کہا بیڑیاں کھولی جائیں، ہتھکڑیاں کھول دو اور رہا کرو، اور بہت سے تحفے تحائف دے کر اس کو اس کے بچوں کے پاس پہنچا کے آؤ. اللہ آج بھی تو رات آپ کا دربار خاص لگا ہے اور ہم اپنے گناہوں کی بیڑیوں میں گھسٹتے ہوئے آئے ہیں. ہم میں نہ کوئی حافظ ہے، نہ عالم، نہ مولانا، نہ حضرت، ہم سب آپ کے بندے ہیں، ذلیل و خوار بندے ہیں. عبادک ببابک، امامک ببابک، فقراؤک ببابک. آپ کے بندے، آپ کے فقیر، آپ کی بانیاں آپ کے دروازے پر کھٹ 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 کر رہے ہیں. معاف کر دیجیے، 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 معاف کر دیجیے. اللہ معاف کر دیجیے. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا، ونحن البائسون الفقراء المذنبون الأذل.